मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। कभी तुमने सोचा है, सब कुछ होते हुए भी दिल इतना खाली क्यों लगता है? जैसे मुस्कुराहट सिर्फ चेहरे पर रखी हो और अंदर बस खामोश मातिम हो। ऐसे लम्हों में अल्लाह हमें क्या समझाना चाहता है? जब तुम सबको सुनो, लेकिन जब तुम बोलो तो कोई न सुने, तुम्हारी सच्चाई सिर्फ खामोशी में दफन हो जाए, तब अल्लाह का क्या पैगाम होता है? जब अपनों के लहजे बर्फ से भी ठंडे हो जाएं और गैर सिर्फ नज़ारे करें तुम्हारे टूटने के, क्या वाकई तुम अकेले हो? अल्लाह की मदद क्या शक्ल अख्तियार करती है? जब तुम सजदे में गिर कर रो और आसमान खामोश रहे, जब दुआएं लौट आएं, क्या वाकई अल्लाह सुनता नहीं, या वो कुछ और दिखाना चाहता है? जब दरवाजे बंद हों, जब रिज्क का सिलसिला रुक जाए, जब एक के बाद एक दर बंद हो जाए, ये बंदिशें क्यों आती हैं? अल्लाह का इशारा किया है। जब जिस्म दुखने लगे, रूह थकने लगे, दवा बेअसर और दुआ बेआवाज हो जाए, ये बीमारी क्यों उतरी? अल्लाह हमें क्या सिखाना चाहता है? जब ख्वाब ताबीर से पहले ही चुकनाचूर हो जाएं और उम्मीदें जमीन पर बिखर जाएं, क्या ये सिर्फ बदकिस्मती है या अल्लाह का कोई खास इरादा है? जब झूठ जीत जाए और तुम हक पर होकर भी तन्हा रहो, ऐसा क्यों होता है? अल्लाह क्या दिखाना चाहता है? जब रातें आंखों में गुजर जाएं और सुबह थकाई एक और किस्त ले आए, ये मुसलसल बेसुकूनी किस तरफ ले जा रही है? अल्लाह का पैगाम क्या है? जब दुनिया की रौनकें बेरौनक लगें और दिल दुनिया से बेजार हो जाए, ये दिल का खालीपन किस हकीकत की तरफ इशारा है? जब आईना भी अजनबी लगे, जब खुद से आंख न मिले, ये अंदर का जवाल क्यों है? अल्लाह क्या कहना चाहता है? जब मोहब्बतें बोझ बन जाएं और ताल्लुकात सांस रोकने लगें, ये खाली रिश्ते हमें क्या सिखा रहे हैं? जब तुम सब कुछ देकर भी तन्हा रहो और तुम्हारी कदर सिर्फ तुम्हारी कमियों में की जाए, क्या वाकई तुम बेकीमत हो या अल्लाह कुछ और समझा रहा है? और जब तुम थक जाओ, बिल्कुल थक जाओ और जिंदगी बोझ लगने लगे, ऐसे लम्हे में अल्लाह की तरफ से कौन सा इशारा आया है? ये सब सवाल शायद तुम्हारे दिल के वो जख्म हैं जो सिर्फ तुम जानते हो, और आज अल्लाह उन्हीं जख्मों पर अपना पैगाम रखेगा। आज तुम्हें वो सुनने को मिलेगा जो अल्फाज से नहीं, दिल से समझ आता है। बस खामोशी से सुनते रहना, क्योंकि ये वीडियो तुम्हारे सवालों का वो जवाब है जो सिर्फ अल्लाह दे सकता है। जब तुम सजदे में गिर कर रो और आसमान खामोश रहे, जब दुआएं लौट आएं, क्या वाकई अल्लाह सुनता नहीं, या वो कुछ और दिखाना चाहता है? ये वो लम्हा होता है जब इंसान टूट चुका होता है, रो रहा होता है, गड़गड़ा रहा होता है, दिन रात दुआएं मांगता है, लेकिन आसमान खामोश रहता है। तब दिल कहता है, शायद मेरी आवाज कमजोर है, शायद मैं रब का चहीता नहीं, और इंसान खुद को नापसंदीदा महसूस करता है। अल्लाह का पैगाम, अल्लाह सुनता है हर बात, हर हर आंसू, लेकिन वो तुम्हें वो कुछ देना चाहता है जो तुम्हारी तवक्का से कहीं बड़ा होता है। ये खामोशी असल में तुम्हारी खास तैयारी है, कुरान का जवाब। और तुम्हारा रब कहता है, मुझसे दुआ मांगो, मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूंगा। सूरत गाफिर। अल्लाह हमें यकीन सिखा रहा है कि वो सुनता है और उसका वादा सच्चा है, लेकिन वो ये भी सिखा रहा है कि कबूलियत हमेशा फौरी नहीं होती, बल्कि बेहतरीन वक्त पर होती है। ये खामोशी इनकार नहीं, ये तैयारी है, ताकि तुम्हारा दिल, तुम्हारा यकीन, तुम्हारा सब्र, वो सब मजबूत हो जाए, और जब वो चीज मिले तो तुम उसके काबिल हो चुके हो। बेशक इंसान जल्दबाज पैदा किया गया है। सूरत अनबिया। हम फौरन चाहते हैं, लेकिन अल्लाह की ताखीर दरअसल बेहतर वक्त का इंतखाब है, न कि इनकार। जब दरवाजे बंद हों, रिज्क का सिलसिला रख जाए, एक के बाद एक दर बंद हो जाए, ये सब क्यों हो रहा है? अल्लाह का इशारा क्या है? नौकरी नहीं मिल रही, कारोबार में नुकसान हो रहा है, लोग ताने दे रहे हैं, दिल मायूस है, और अंदर से आवाज आती है, शायद अल्लाह नाराज है। अल्लाह का पैगाम, ये बंद दरवाजे दरअसल तुम्हारी तौजा इस एक दरवाजे की तरफ ले जा रहे होते हैं जो सिर्फ अल्लाह खोलता है। ये रकावट इस्लाह का एक रास्ता है, तुम्हारी रूहानी तरबियत का दरवाज़ा। कुरान का जवाब। और हम तुम्हें कुछ खौफ और हुक्क से और मालों, जानों और फलों की कमी से ज़रूर आजमाएंगे, और सब्र करने वालों को खुशखबरी दे दो। सूरत बकरा।
اللہ یہ نہیں کہہ رہا کہ تمہارے لیے دروازے ہمیشہ کھلے رہیں گے، وہ کہہ رہا ہے کہ کبھی بند ہوں گے تاکہ تم رب کی طرف واپس لوٹو۔ یہ آزمائش ہے، سزا نہیں، اور یہ آزمائش انہی پر آتی ہے جو اللہ کے خاص بندے ہوتے ہیں۔ یہی وہ لوگ ہیں جن پر ان کے رب کی طرف سے رحمتیں اور برکتیں ہیں، اور یہی ہدایت یافتہ ہیں۔ سورۃ بقرہ، یعنی اگر رزق رکا ہے تو رب قریب آ رہا ہے، کچھ سکھانے، کچھ سنوارنے اور کچھ عظیم عطا کرنے کے لیے۔ جب جھوٹ جیت جائے اور تم حق پر ہو کر بھی تنہا رہو تو کیا یہ ناانصافی نہیں؟ اللہ کیا دکھانا چاہتا ہے؟ تم سچ بولتے ہو، ایمانداری سے کام کرتے ہو، پھر بھی نقصان اٹھاتے ہو، دھوکہ ملتا ہے، اور سامنے والے جھوٹے، چالاک، فریب دینے والے کامیاب ہو رہے ہوتے ہیں۔ تب دل پھٹتا ہے، یہ کیسا انصاف ہے؟ کیا سچ کی کوئی قیمت نہیں؟ اللہ کا پیغام، اللہ دکھا رہا ہے کہ سچ کا صلہ ہمیشہ فوری نہیں ملتا، لیکن جب ملتا ہے تو وہ دنیا و آخرت کو بدل دیتا ہے۔ قرآن کا جواب، اور مت خیال کرو کہ اللہ ظالموں کے عمل سے غافل ہے، وہ انہیں صرف ایک دن تک مہلت دیتا ہے جس میں آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی۔ سورۃ ابراہیم، وہ سب دیکھ رہا ہے، سب کچھ، لیکن وہ فوراً نہیں پکڑتا، وہ مہلت دیتا ہے تاکہ ظالم اپنی انتہا تک چلا جائے، اور پھر جب انجام آئے وہ ایسا ہو کہ عبرت بن جائے۔ اور تم اگر تنہا ہو تو مت گھبراؤ، بے شک اللہ انصاف کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ سورۃ مائدہ، یعنی تمہاری تنہائی، تمہارا صبر اگر اللہ کے لیے ہے تو وہ کبھی ضائع نہیں ہوگا۔ اور یاد رکھو، اللہ کی محبت دنیا کی ہر کامیابی سے بڑی ہے۔ جب اپنوں کا رویہ بدل جائے، جن پر بھروسہ تھا وہی دل توڑ دیں، تب اللہ کیا کہنا چاہتا ہے؟ جس کو رازدار سمجھا وہی غیبت کرے، جس کو اپنا سمجھا وہی دھوکہ دے۔ تب انسان کہتا ہے، کیا میرے خلوص کی کوئی قیمت نہیں؟ دل زخمی ہو جاتا ہے اور اعتماد ختم ہونے لگتا ہے۔ اللہ کا پیغام، اللہ تمہیں دکھا رہا ہوتا ہے کہ کون تمہارا نہیں ہے، تاکہ تم سیکھو کہ ہر رشتہ آزمائش ہے اور صرف رب کا رشتہ پکا ہے۔ قرآن کا جواب، ہم ضرور تمہیں آزمائیں گے، یہاں تک کہ ہم جان لیں کہ تم میں سے کون جہاد کرنے والے ہیں اور صبر کرنے والے ہیں، اور تمہاری خبریں ظاہر کر دیں گے۔ سورۃ محمد، اللہ تمہیں ان لوگوں سے بچا رہا ہے جو تمہارے ساتھ نہیں، صرف تمہارے فائدے کے ساتھ تھے۔ یہ دل توڑنا دراصل رب کی رحمت ہے، تاکہ تم دل اس کو دے دو جو کبھی توڑتا نہیں۔ جب مسلسل ناکامیاں ملیں، جب محنت کے بعد بھی نتیجہ صفر نکلے، تو آخر کب بدلے گا یہ وقت؟ تم کوشش کرتے ہو، پسینے بہاتے ہو، لیکن پھر بھی ہاتھ خالی رہتے ہیں۔ لوگ کہتے ہیں، بس تم سے نہیں ہوگا، اور تم خود سے کہنے لگتے ہو، شاید واقعی میں ناکام ہوں۔ اللہ کا پیغام، اللہ کہتا ہے، ہر ناکامی اصل میں ایک تربیت ہے، تمہیں کامیابی کے لائق بنایا جا رہا ہے، تمہیں گرا کر نہیں، اٹھا کر بھیجا جا رہا ہے۔ قرآن کا جواب، پس یقیناً تنگی بساط آسانی ہے، یقیناً تنگی بساط آسانی ہے۔ سورۃ انشرح، اللہ دہرا کر کہتا ہے کہ ہر مشکل کے ساتھ آسانی آتی ہی ہے، یہ آزمائش نہیں رکھے گی جب تک تم مضبوط نہ ہو جاؤ، لیکن ایک بار جو سہارا رب کا بن جائے اسے کوئی دنیا ہلا نہیں سکتی۔ جب دل تھک جائے، دعا مانگتے مانگتے ہمت جواب دے جائے، تب کیا اللہ بھی دور ہو جاتا ہے؟ بار بار مانگنے کے بعد جب کچھ نہ ملے تو دل کہتا ہے، اب کیا فائدہ؟ لب خاموش ہو جاتے ہیں اور امید بجھنے لگتی ہے۔ اللہ کا پیغام، وہ کہتا ہے، مت رکو، تم تھکتے ہو، لیکن وہ کبھی تھکتا نہیں سنتے سنتے۔ تمہارے تھکے دل کی صدا اس کے عرش تک جاتی ہے۔ قرآن کا جواب، اور وہی ہے جو اپنے بندوں کی توبہ قبول کرتا ہے اور برائیاں معاف کرتا ہے اور تمہارے اعمال سے واقف ہے۔ سورۃ شورى، تم تھک بھی جاؤ لیکن وہ نہیں تھکتا، وہ ہر خاموشی، ہر شے کو شمار کرتا ہے۔ اللہ قریب ہے، اور وہ تب بھی قریب رہتا ہے جب تم خود کو اس سے دور محسوس کرو۔ یا اللہ، جن لمحوں میں ہم ٹوٹے، جن راتوں میں ہم روئے، جن سوالوں نے ہمیں بے بس کیا، ان سب کا جواب بس تیرا قرب ہو، تیرا سکون ہو، تیری رضا ہو۔ یا اللہ، تو ہمیں وہ دے جو ہمارے لیے بہتر ہے، چاہے وہ ہمیں آج سمجھ نہ آئے۔ آمین۔ اگر یہ الفاظ آپ کے دل کو چھو گئے ہیں
तो किसी ऐसे दिल तक भी पहुंचाएं जो आज खुद को तन्हा समझ रहा है। ये वीडियो आगे बढ़ाएं। शायद किसी की रात का अंधेरा आपके एक शेर से रोशन हो जाए। अल्लाह आपका हामी व नासिर हो।